دوستو اونجا خبادر جان تشریحات داد بریم که اینجا دوستو چی میگن. سلام برسا بر شما. بخیر هستین؟ ساعت من سلام علیکم. کیا لی بھائی؟ ٹھیک ٹھاک. किस से आए हैं तो? हम लोग पाकिस्तान से आए हैं. अच्छा. और यहाँ पे हमने फ्री आई कैंप लगाए हैं. अच्छा. पाकिस्तान से आके आपके जो है चहार सियाब. अच्छा. जगह पे चकड़ी नाम का एक गांव है. अच्छा. उसके बाद मुसई डाइसाब हाकी जब्बार. हम लोग आया था पिछले महीने 18 मार्च से लेके 25 मार्च तक. अच्छा. और फ्री आई कैंप हमने लगाए यहाँ पे रुखसाना नई माई के रावलपिंडी में हमारा सेटअप है. उधर आप क्या क्या काम करते हैं लोगों के लिए? हम लोग पाकिस्तान में भी आंखों का कैंप लगाते हैं. अच्छा. लोगों का मुआयना नज़र का मुफ्त करते हैं. अच्छा. जदीद कंप्यूटराइज मशीनरी के साथ उनकी मुआयना करने के बाद अदवाइयात मुफ्त देते हैं उनको. जिनकी आंख में मोतिया या कोई और ऐसी बीमारी हो जो ऑपरेशन के लिए, तो उसका ऑपरेशन हम फ्री करते हैं. अच्छा. उसके बाद अभी एक इस दौर में प्रॉब्लम रह जाता है लोगों को ऐनक का, तो हम लोग नज़र का ऐनक उसमें उसकी नज़र के ऐन मुताबिक जो शीशा होता है वो डाल के उसको बिल्कुल मुफ्त देते हैं. और ये काम हम लोग सब कुछ फ्री ये हम लोग कर रहे हैं. दिन हो गए इधर आए आप? इधर हमारा ये तीसरा चक्कर है. अच्छा. पहली दफा जब हम आए थे जनवरी में तब हमने विजिट किया हुकाम में बाला जो है आपका गवर्नमेंट जो है उनसे बात किया. नहीं, ये जो अभी हुकूमत है इसमें हम आया था और उनसे तालिबान से बात किया हमने. ये सारा उन्होंने हमें इजाजत दी कि आप आए काम करें. फिर हमने मार्च में आके यहाँ पे कैंप किए और अभी जो हम आए हैं 19 तारीख को 19 मई 2022 यहाँ आके हम लोगों ने उनके जो चश्मे थे वो बनाए. हमने बेसिकली 4000 बंदों का कैंप किया इन मुख्तलिफ जगहों पे. अच्छा. जिसमें इसका बजट कैसे आता है? बजट हमें पाकिस्तान से ही अपने तौर पे जमा करते हैं. अपने जो इस्लामी भाई हैं हमारे वो हमें इसका शीशों का चार्जेस वो देते हैं, आने जाने का खर्चा देते हैं और प्लस ये जो तुर्कम बॉर्डर से लेके अफगानिस्तान के अंदर सारी एक्टिविटी होती है ये हमें आपकी जो मौजूदा गवर्नमेंट है वो सपोर्ट करती है. सिक्योरिटी, खाना पीना, हर चीज़. थोड़ा خب دوستا اینا میگن که ما یک تیم هستیم که در پاکستان دوستای ما خیر هستن مثل که برنامه ما هست پول جمع‌آوری میکنیم. کسایی که چشمایشان ضعیف است به طور رایگان مثلا چشمایشان هم آینه میکنیم. کسایی که آینک ضرورت داشتن برشان آینک میتیم. वो जिनके लिए ऑपरेशन होता है उसका भी उनके लिए हम लोगों ने उनका नाम वगैरह सारा लिख लिया, लिस्ट बना ली है. पाकिस्तान में ऑपरेशन करते हैं या इधर? जी, कुछ लोग ऐसे हैं जिनका इधर इलाज मौजूद नहीं है. जो नूर हॉस्पिटल काबुल का है वो उनको रेफर करता है पाकिस्तान में. तो हम लोग उनको गवर्नमेंट से बात की है कि वो हमें पाकिस्तान में सफारतखाने तक उनको पहुँचा दे. आगे उनका जो खर्चा अखराजात होगा वो हम पे करेंगे और उनको फ्री ऑफ कॉस्ट उनकी आंखों का इलाज करवा के भेजेंगे. जिसमें एक मुसई नाम की जो जगह आपकी, वहाँ से एक मरीज हमारे पास उसका ज़्यादा मसला था वो उधर आ भी गया. अच्छा. उसको हमने वहाँ पे फ्री उसका इलाज करवा के बिल्कुल उसकी आंख सेट करवा के वापस इधर भिजवा दिया. अच्छा. और उसका तमाम खर्चा होटल का रिहाइश हम वहाँ से खुद प्रोवाइड. ये हो सकता है कि हम आपसे उधर जा के एक प्रोग्राम बनाए लोगों के लिए के दोनों हमसाय मुल्क जो है इसके बरादरी और मोहब्बत के लिए मोहब्बत के लिए बेहद. अच्छा. जरूरी है क्योंकि हमारा भी एक फाउंडेशन है. हम भी ऐसे जिन लोग पाकिस्तान या अफगानिस्तान से दूर है मसलन जर्मन में है, अमेरिके में है, वो लोग हम के लिए पैसे भेजते हैं. इधर हम गरीब लोगों को लगाते के लिए हैं. बिल्कुल ये बेहद ज़रूरी भी है क्योंकि जो दुनिया में मैसेजेस दिए जा रहे हैं कि अफगानिस्तान के हालात से या इधर के लोगों के बारे में गलत खबरें दी जा रही हैं और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दोनों के आपस में तलकात बेहद अच्छे हैं. लोग एक दूसरे से बहुत बहुत प्यार करते हैं. जिसमें आपके इस टाइम अफगानिस्तान में अफगान यूथ फोरम के नाम से जो इदारा काम कर रहा है. अच्छा. वो हमारे फरहान भाई हैं. फरहान भाई आप यहाँ से ये फरहान भाई जो हैं ये उसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं. अभी भी हमारे साथ हैं सिक्योरिटी के हवाले से भी, रिहाइश में भी, हर चीज़ में हमें आसानी देते हैं. स्पेशली ज़ुबान का मसला है हमारा. अच्छा. वो दूर करें. तो हम लोगों ने आके इधर देखा है कि जो एक प्रोपोगेंडा बनाया जा रहा है दुनिया का मीडिया जो गलत प्रोपोगेंडा कर रहा है वो सब झूठ पर मबनी है. कोई हालात इधर खराब नहीं है, कोई हालात खराब नहीं है. लोग इतनी मोहब्बत करते हैं. जिसको पता चला है पाकिस्तान से ये लोग आए हैं, अगर वो चीज़ 200 रुपए के वो हमें मुफ्त देने के लिए, वो कहता है कुर्बान है आपके ऊपर, बड़ी मुश्किल से वो हमसे पैसे लेते हैं. तो इससे पता चलता है कि हर इंसान लोग यहाँ से उनसे प्यार करते हैं हम लोगों से. जो प्रोपेगेंडा बनाए जा रहे हैं उसका हम कुछ नहीं कह सकते हैं, लेकिन हम इधर अभी तीसरी दफ़ा भी आए हैं तो हर चीज़ हालात सिक्योरिटी के हवाले से जो तालिबान लोग ड्यूटीज़ पर खड़े हैं बहुत मोहब्बत से पेश आते हैं. जो बाकी लोग भी हैं खुशहाली हमने देखी है यहाँ पे.
औरतों का जो कहा जा रहा है वहाँ पे कि यहाँ बहुत सख्ती, ऐसा कुछ भी नहीं है, हर चीज़ मतलब आसानी से, बल्कि मेरा ख्याल है कि और मुल्कों से ज़्यादा यहाँ पे आसानी है। तो यहाँ मेरी और भी तमाम इदारों से गुजारिश है कि आएँ, दिल खोल कर यहाँ पर काम करें, अपने अंदर हौसला रखें, किसी किस्म का यहाँ पर कोई परेशानी वाला मामला नहीं, ऐसे ही लगता है जैसे हम पाकिस्तान पेशावर में काम कर रहे हैं। बहुत बहुत मेहरबानी। मेरे इदारे का नाम भी इसमें आप बता दीजिएगा, रुखसाना नईम, आप खुद अपने उसमें बता दें कि रुखसाना नईम आई केयर रावलपिंडी से ये लोग जो आए हैं इन्होंने ये काम किया है। मेहरबानी, नईम आई केयर एक दोस्त से बात करें फिर बात करेंगे। सलाम बरसा وعليكم السلام جو بخير صحت سمع خوب بخير خوب بخير ما سلا غاز کمزور ده خیر په انګلیش کې کوو یا سم په انګلیش کې وای ک پښتو باندې وای څه مشکل نشته دوی سره څومره وخت تاسو کار کوی او څو کسان یاسته په کوم برخو کې څنګه دوی ویل چې په دغه برخه کې کار کوو نو کوم کوم ځای ته تللی یاسته او څنګه خلق تاسو ته مراجعه کوي زما خو ځان ده داسې اورګنایزیشن ده مای کیر راولپنڈی سے یہ لوگ آئے تھے ہاں ابھی چوتھا چکر ہے اور وہی جو کیمپ کا بتا دیں ایریا کا نام چارہ سے آپ وہ سارا بتا 4000 بندوں کا تقریبا دی سنو دات سنو دفا جی دی تراغلی دی پدا غو ول سوالانو کی گرزی پدا ول ول ولایتو کی گرزی اکم خلق سے ستر کی مشکلات لری دی ہو تا ہم مالیات ور کی ہم دواوی ور کی ہم تشمی ور کی کومک کی پدا ولایتو گرزی پدا انسان کے دورو وی ہاں دا تقریبا دی چلو رو مارز دل تراغل مش بہ جان تا اورگنائزیشن دا پاک افغان یوت فورم پاناما نو دلته موږ مثال دغه کوم فاونډیشن ان اورګنایزیشن په پاکستان کې وګورم له فیسیلیټ کوم چې دته کومه ګورو چې په افغانستان کې وګرځي کوم ځای کې کوم مشکلات دي خیر اکثریت کار دی خپل کوي خو موږ ما ځاغه لږ لږ د ځای ورشي چې ته دلته دار کم دار کم ده او پاکستان کې دوی پیسې څنګه ټولې د کوم خلک چالتو وسی دا کوم تجاران دی التاغه بس د اسلاخ فاونډیشن دا یو خپل زکات ورکی نو ال څه کوم د غټ غټ بزنسمن دی دا د سرمایه‌ګذاری ټول هغه کی دی صرف دا اکسون ویډیوګانې کې خلکو ته شته چې مثلا مو دا دلته دا وکول او دا وکول دا هم کا دا ټول نون پروفیټ لیست ته مې کو واتس اپ پہ شیئر کرے گا کو کیدر گیا او ټوپی کیدر گیا او اپنے ہمارا رپورٹ آج ٹوپی پہ تھا اپ ادھر سے آ گیا بس یہ اللہ نے بھیجا آپ کو ہاں اردو میں پوچھنا ہے اچھا یہ ٹوپی کس لیے خرید لے یہ جی جب سے ہم ادھر افغانستان آئے ہیں ہم مختلف جگہوں پہ جا رہے ہیں یہاں کے لوگوں کا لباس بہت پسند آیا ہمیں یہاں کے لوگوں کا جو پہناوا تھا تو ابھی ہم مارکیٹ میں آج ہمارا واپسی کا دن ہے واپس جا رہے ہیں اور انشاءاللہ اگلے ماہ پھر ہم آئیں گے جو لوگوں کے آپریشن کروانے ہیں آنکھوں کے وہ ہم پوری ٹیم لا کے ادھر یہاں پہ شہر نو نام کی ایک جگہ ہے آپ کو پتہ ہے کافی اچھا سیکیور علاقہ ہے وہاں ہم لوگ ان کے آپریشن کروائیں گے آنکھوں کے اور پھر آج ہم نے سوچا کچھ لوگوں کے لیے تحفے طائب دیکھے جائے کچھ ہاں افغانستان سے کچھ باسکٹ دیکھیں اور میں حیران رہ گیا ہوں کہ یہاں پہ قیمت جو ہے وہ وہاں سے کی مناسبت سے بہت کم ہے اور کوالٹی جو ہے وہ بہت اچھی ہے ابھی جیسے ہی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ادھر کی اس بازار کی افغانستان میں بہت جگہوں سے پوچھا ہم نے تو پتہ چلا کہ یہ واحد ایک دکان ہے جو پیور لیدر کے اندر کام کر رہے ہیں جس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں چمڑا اور اس کے ساتھ یہ مختلف چیزیں بناتے ہیں جس میں ٹوپی یہاں پہ یہ بھی ارتغل غازی صاحب والی ٹوپی میں نے ترکی والا ڈیزائن پہنا ہے اور یہ جو ٹوپی ہے ایک آپ کا یہ میں آپ کو پہن کے چیک کرواتا ہوں ایک یہ کیپ ہے اس میں ان کی یہ پتہ نہیں اچھی لگ رہی ہے نہیں کرزئی کٹ جو ہے تو قائد اعظم والا جناح کیپ تو یہ پیور لیدر میں یہاں تیار کی جا رہی ہیں باقی ابھی ہم ان سے قیمت کے حوالے سے پوچھیں گے پھر اپنے ادھر شیئر کریں گے اس کو تو ویسکوٹ بھی ہیں وہ بھی یہاں پہ بہت اچھی کوالٹی کی تیار کی جا رہی ہیں اتنا خرید مت کرو جیب خالی ہو جائے کوئی بات نہیں یہ میں نے بتایا کہ جیب کے حوالے سے یہاں پہ ہم نے لوگوں سے جب بات کی ہے تو وہ انہوں نے کہا بھائی آپ جس مقصد کے لیے آئے ہیں ہماری خدمت کے لیے ہم آپ پہ قربان کرتے ہیں ہم آپ سے پیسے ہی نہیں لیتے تو وہ کوئی نہیں ہمارے بھائی ہیں ہم ان سے لے جائیں گے کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے ہمارا تو باقی آپ کے چینل کی وساطت سے میں ایک بات گوش گزار کروں گا کہ جہاں تک میری آواز جہاں تک جو سن سکتا ہے کہ یہ جو دنیا میں پروپوگنڈا چلائے جا رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے افغانستان کے حالات یہاں پہ لوگوں کا پیار محبت خلوص بہت زیادہ ہے یہ لوگ امیر ہے خواہ غریب ہے وہ آپ کو بٹھا لے گا کہ بھی میرے ساتھ کھانا کھائیں وہ مہمان نوازی میں عرب کی طرح یہ لوگ بھی بے حد اچھے ہیں اور ہم ان سے بڑے خوش ہیں بڑے متاثر ہیں اور ہمارے ویلنٹیئرلی انہوں نے بہت ساتھ دیا ہے تو میں باقاعدہ رپورٹ جو ہے ہماری وہ میں ان کو آپ کو شیئر کر دوں گا آپ اس کو اس میں شامل کریں کہ کتنے دن میں کتنے ایریا میں ہم نے کیا کیا ایکٹیویٹی کی کن لوگوں کو ہم نے علاج معالجے کے لیے اس کے ساتھ ہمارے ساتھ میڈیکل ٹیم بھی تھی لاسٹ ٹائم میں
मेडिसिन भी हमने पाकिस्तान से लेके आए थे, वो भी लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट दी। मैदे के बहुत ज़्यादा लोगों के इधर मसाइल है मैदा का, उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो पानी के अंदर कोई ख़राबी है। लोगों से गुजारिश है आप उसको ट्रांसलेट कर दीजिएगा, पानी उबाल के पिए, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी हर हवाले से खुशखुराक लोग हैं, सेहतमंद लोग हैं, सिर्फ मैदा इनका ख़राब हुआ है, वो भी पानी में थोड़ा सा मसला है, उसको फिल्टर करने का जरिए हर जगह इंतजाम नहीं है, उसको उबाल के पी ले। नहीं तो ये पानी किधर ख़राब है? ये तकरीबन अफगानिस्तान में, काबुल में भी, और हमारे पास जब मरीज़ आए तो हर बंदा जो है ना वो मैदे के अंदर उसके बहुत मसाइल चल रहे थे। ये गवर्नमेंट मौजूदा का बहुत अच्छा इंतज़ाम है कि लोग अपना, उनके दिल में ये बात है कि भीख मांगना नहीं, अब हमने काम करना है, तो उस हवाले से हम कुछ इन लोगों के लिए प्लान लेके आ रहे हैं। कुछ लोगों की हमने बात की है कि उन्हें हमारे साथ भेजें, हम उनको ट्रेन करें वहाँ पर ताकि वो आके बिजनेस करें। مگه ما پلان داریم که کسایی که دست دراز میکنه از او برشان خاتمه ببخشیم و یک زمینه کار برشان فراهم کنیم، قسمی که ما مت یک برنامه داریم که دوستان میبینند و هدف از یام همی است که کسایی که دست دراز میکنن به جای از او باید از مایی گرفتن یادشان بتیم، نه مایی خوردن. همه تو راست نی؟ نه هم نی ترانسلیت کردی. میرا جو اداره کا نام ہے وہ بھی آپ اس میں بتا دیں کہ رکسانہ نئی مائی کیئر والے पाकिस्तान रावलपिंडी से यहाँ आए थे और ये जो इन्होंने काम किया उसकी फिर रिपोर्ट जब आ जाएगी, इतना बंदों को चेक किया, 4000 बंदा इधर, 2000 इधर, वो फिर आप ना उसको साथ एडिट करके चला दीजिएगा। हमारा आपसे दरख्वास्त है जब आप लोगों जाते उधर हम भी आपके साथ जाएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके ये भी तो आज हमारा वापसी का दिन है। नेक्स्ट मंथ में हम लोगों ने जो कैंप करने हैं उसमें मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे साथ हर कैंप में मौजूद हों ताकि लोगों का जो कवरेज चाहिए या जो मैसेज हम देना चाहते हैं ज़ुबानी जाता है तो वो जब आपके चैनल की वसादत से जाएगा उसमें दिल खोल के लोग और उनका मतलब वो काम करना चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में भी कुछ एरिया में गुर्बत है लेकिन बहुत हद तक काबू पा लिया गया वहाँ पर, और उसमें कुछ हमारे इदारे हैं उन्होंने काम बहुत ज़्यादा किया गवर्नमेंट से हट के भी, वो इदारे यहाँ भी काम करना चाहते हैं। स्पेशली एक मशहूर तरीन दुनिया का इदारा अखुवत के नाम से, वो इधर अपना प्लान देना चाहते हैं कि लोगों को इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाए ताकि वो अपने पाँव पे खड़े हो जाए और खड़े होकर वो जो लेने वाला था बंदा वो कल देने वाला बन जाए, और ये पूरी दुनिया में इसका बड़ा हुआ है काम, वो आप नेट पे देख सकते हैं इस पर किया فراهم میکنیم به طور قرض اسانه که باز نظر به کار خود دوباره پول بپردازند. شرکت‌های پاکستانی از خواست اینجا بیاین؟ بله بله. جی جی اس دفعہ جو ہم لوگ آئے پہلا تو ہم نے آنکھوں کا معائنہ وغیرہ کیا، جنرل ہیلتھ کے اوپر کام کیا، اور اس دفعہ ہم لوگ کچھ ایریا میں کام کرنے گئے تھے جیسے کہ غزنی سے کندھار والا جو راستہ ہے کابل سے، اس پہ جب ہم نے ٹریول کیا تو اتفاق سے ہم نے دیکھا کہ ایک بھی مسجد وہاں موجود نہیں تھی۔ ہماری ایک ٹیم وہاں سے آئی ہے پاکستان سے، اس دفعہ سینئرز ہیں ہمارے، وہ سب کل غزنی گئے تھے اور ماشاءاللہ وہاں پہ ایک جگہ انہوں نے پسند کر لی ہے، روڈ کے اوپر ہے اور وہاں پہ تین کنال کے اوپر مسجد اقصیٰ کی طرز پہ، بالکل اس کے طرز پہ ایک مسجد ہم پاکستان کی طرف سے ڈونیٹ کر رہے ہیں تاکہ آنے جانے والے مسافروں کو، اور اس میں خواتین کے لیے الگ انتظام ہے، مسافر خانہ ہوگا اور اس کا تمام انتظام خرچہ خراجہ جو ہے پاکستان گورنمنٹ کرے گی۔ دوستان میں میگا از اینجا از کابل به غزنی رفتند، مسیر را تو مسجد خاص نبود که مردم نماز ادا کنند، یک تیم ما آمد سروی کردند، انشاءالله که یک مسجد به شکل و دیزاین مسجد اقصی که در فلسطین است به او شکل یک مسجد هم می سازیم که از خانما خواتین کے لیے الگ اور مردوں کے لیے مردا جدا، ایک اور اس کے اوپر کام بس شروع ہونے والا ہے۔ نہیں مسجد کا تو شروع ہو گیا کام، ابھی کل ڈن کر رہے ہیں ہم لوگ، اور ہمارا ٹیم چند دن میں واپس آئے گا، مسجد کو بنانا شروع کر رہے ہیں وہ لوگ۔ اچھا پاکستان کے بغیر جو یہ سرمایہ دار لوگ ہیں جی خارج سے یا اروپین سے، آپ کے لیے کوئی بجٹ، کوئی پیسہ، کوئی زکات نہیں؟ اس میں میں آپ کو ایک چیز کا اضافہ کر دوں کہ پاکستان میں بھی ہم جو رکسانہ نئی مائی کیئر کے نام سے اور جو دوسرا ہمارے ساتھ ہے روٹری کلب انٹرنیشنل، ہم لوگ اپنے طور پہ کوئی کسی سے، ہم نے باہر سے کوئی ایڈ نہیں لیتے نہ کسی اور آرگنائزیشن سے لیتے ہیں، ہم لوگ اپنے طور پہ مقامی تاجر برادری ہماری
हम अरे जो दोस्त हमारी फैमिलीज जो अपने सरमायेदार हैं हम उनसे अपना एक बजट इकट्ठा करते हैं, जब वो जमा हो जाता है तो हम आके मुख्तलिफ इलाकों में पाकिस्तान में भी काम करते हैं और अफगानिस्तान में भी हमने उसी सरमाए से काम किया। कोई हुकूमती इमदाद नहीं है, कोई किसी किस्म का बाहर की किसी कंपनी की फंड हम नहीं लेते हैं क्योंकि हमें नहीं पता वो किस घर से दे रहा है। हमारा जाती जो सरमाया तो वो हम करते हैं, क्यों करते हैं ये काम हम लोग अपने वालदैन के फौत शुदगान है मेरे वालदैन उनके इसाले सवाब के लिए कर रहे हैं। और ये इदारे का नाम हमारा जो है रुखसाना नईम आई केयर है, रुखसाना और नईम मेरे वालदैन का नाम है, उनके इशारे स्वाब के लिए हम लोग ये काम कर रहे हैं। रुखसाना नईम जी, रुखसाना नईम आई केयर, ये इनके वालिद है, वालिदा और वालिद, नईम मेरे वालिद साहब का नाम है, रुखसाना मेरी वालदा का, इनके नाम से ما ساختیم و می خواهیم که ثوابش به خاطر مو پدر و مادرم برسه. ما می کارا را میکنیم. آپ کا آخری مسیج؟ میرا آخری مسیج یہی ہے کہ جی ہم انشاءاللہ دوبارہ جب بھی افغانستان میں آئیں، اگلے ماہ بھی آئیں یا جوں بھی، ہم لوگ اس کو مزید پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے عوام سے گزارش ہے جو ادھر کے رہنے والے لوگ ہیں کہ آپ لوگوں کے پاس بہت زیادہ اللہ پاک نے آپ پہ کرم کیا ہے، آپ لوگ صحت کے حوالے سے بہت اچھے ہیں، بس اپنے ارد گرد کے جو آپ کے ساتھ غریب لوگ ہیں، یا تو بہت امیر لوگ ہیں یا بہت غریب لوگ ہیں، تو لوگوں سے درخواست ہے کہ وہ امیر آدمیوں سے کہ وہ ان غریبوں کا ہاتھ پکڑے، ان کی مدد کرے، تاکہ جو انسان خودداری کے اندر زندگی گزارتا ہے وہ مزہ وہ کسی چیز میں نہیں، اور غریب آدمی سے یہ درخواست ہے کہ جو اگر اس کا کوئی ہاتھ پکڑتا بھی ہے تو وہ اسے اپنے آپ کو درست کرے، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو اور اس کا ریٹرن اس کو واپس دے دے، جو کہ وہی چیز کسی اور کے کام آ جائے گی اور اس طرح غربت کا خاتمہ ہو۔ باقی آپ کے لوگوں میں بہت زیادہ پیار ہے، بہت محبت کرتے ہیں آپ لوگ، اور اللہ پاک آپ کو خوشحال رکھے اور تا قیامت آپ کو سربلند رکھے آپ کا۔ بہت بہت مہربانی۔